समस्तको नमस्कार आज अनि सिक्रइड पनि कि आसन सही भित्र आम सिक् सर्वांगासन हलासन आउँ प्रथमे चलन प्रथमे चालाखि सर्वांगासन सर्वांगासन पनि प्रथमे पिठी र होई सिधाहु सैजान्तु गोड जोडीहो हातको उभय पर्श्वे शरीर सहित लगाइ पापुलीको भूमि आडको रख्नु निश्वास भित्रको भर्ति गोडको धिर धीरे धीरे 30 डिग्री 60 डिग्री 90 पर्यन्त उठान्नु गोडको उठाइ समय हात र सहायता मध्ये नै परिबा 90 डिग्री सिधा तबे 120 डिग्री ଗୋଡ଼କୁ ନେଇ ମଧ୍ୟ ହାତରେ ଅଣ୍ଟାକୁ ପଛରେ ଲଗାଇକି ଆମେ ରଖିକିରି କରିପାରିବା କହୁଣୀ ଭୂମି ଉପରେ ରହିବ ଗୋଡ଼କୁ ଯୋଡ଼ି ସିଧା ରଖନ୍ତୁ ପାଦ ଉପର ଆଡ଼କୁ ଟାଣି ହୋଇ ରହିବ ଚକ୍ଷୁ ବନ୍ଦ ରହିବା ବା ପାଦର ବୃଦ୍ଧାଙ୍ଗୁଳି ଉପରେ ଦୃଷ୍ଟି ଆମେ ରଖିବା ଉଚିତ ଦୁଇ ମିନିଟ୍ରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଧୀରେ ଧୀରେ ଏହି ଆସନ ଅଧଘଣ୍ଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ କରିପାରିବା ଫେରିବା ସମୟରେ ଗୋଡ଼କୁ ସିଧା ରଖି ପଛପଟକୁ ଅଳ୍ପ ନୂଆ ନୁଆନ୍ତୁ ଦୁଇ ହାତକୁ ଅଣ୍ଟାରୁ କାଢ଼ି ଭୂମି ଉପରେ ସିଧା କରି ରଖନ୍ତୁ ଏବେ ପାପୁଲିକୁ ଭୂମି ଉପରେ ଦବାଇ ରଖି ଯେଉଁ କ୍ରମରେ ଉଠିଥିଲେ ସେହି କ୍ରମରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ପିଠି ଏବଂ ତା ଉପରେ ଗୋଡ଼କୁ ଭୂମି ଉପରେ ସିଧା ରଖନ୍ତୁ ଯେତେ ସମୟ ସର୍ବାଙ୍ଗାସନ କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରାୟ ସେତିକି ସମୟ ଶବାସନରେ ମଧ୍ୟ ବିଶ୍ରାମ କରିବା ଉଚିତ ଏହି ଆସନର ପରିପୂରକ ଆସନ ପୂରକ ଆସନ ହେଉଛି ମତ୍ସ୍ୟାସନ ତେଣୁ ଶବାସନ ବିଶ୍ରାମ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମତ୍ସ୍ୟାସନ କରିବା ଦ୍ୱାରା ଏହି ଆସନରେ ଅଧିକ ଲାଭ ମଧ୍ୟ ମିଳିଥାଏ ଏହି ଆସନ କରିବା ଦ୍ୱାରା ମୁଁ କି କି ଲାଭ ହୋଇଥାଏ ନା ଥାଇରଏଡ଼କୁ ସକ୍ରିୟ ଏବଂ ସୁସ୍ଥ କରିଥାଏ ଏଣୁ ମେଦ ବୃଦ୍ଧି ଦୁର୍ବଳତା ଉଚ୍ଚତା ବୃଦ୍ଧି ନହେବା कहीँ नड रु थरक्सिन जति आम सिक्रेसन हुँदै तपाईँ उच्चता बृद्धि उच्चता बृद्धिपे एटा गोटे सुन्दर आसन थका आदि बेकारको दूर कर एड्रिनाल शुक्रग्रन्थिओ डिम्बग्रन्थि सबल गरिए अन्य सबै लाभ शीर्षासन प्राय प्राय समान कहिले अतृप्तिब नै किन यो आसन र विशेषता हेर्छ मै शीर्षासन निषिद्धाही आसनको गरिपारे श्वास ଦୁଇ ତିନି ପ୍ରକାର ଅବସ୍ଥାରେ ମଧ୍ୟ ଏହି ଆସନ ଉପଯୋଗୀ ହୋଇଥାଏ କାରଣ ଏହି ଆସନ କାନ୍ଧ ସ୍ଥିର ରହିଥାଏ ଉଦର ଶ୍ୱାସକ୍ରିୟା ମଧ୍ୟ ହୋଇଥାଏ ଉଦର ଅଙ୍ଗଅନ୍ତ୍ର ଆଦି ଭାର ମଧ୍ୟ ଛଦା ପେଶୀ ଉପରେ ପଡ଼ିବା ଦ୍ୱାରା ତଥା ଶ୍ଵାସ ପ୍ରଶ୍ଵାସ ଭାଗ ନେବା ଦ୍ୱାରା ଡାଇଫର୍ମର सुधार हुए सुारु आसन द्वारा थायराइड पिटोटारी ग्लांड मुख्य रूपे क्रियाशील जगू यह उच्चता बुद्धिरे बहुत उपयोगी अटे परवर्तीसन कर हळासन बर्तमान आम्ही पिठीकरी आम्ही शो के सोवा धीरे धीरे गोड कुरा थर्टी डिग्री सिक्सटी डिग्री नाइन्टी डिग्री तापर धीरे धेरै पछकु जाई आमर बुढा को भूमिर स्पर्श एमति समय आम या यहाँ हलपरि देखा जुग यहाँ हलासन हात ठीक आगपटक रहेको पापुली भूमिर स्पर्श लाभ को सुस्थ ओ नमनीय रृष्ठ भाग मांस मांसपेशी गुड़ी को मध्य विस्तृत निरोग कै थर ग्रंथि शक्तिशी मेद वृद्धि पाटी लगवा एवं दुर्बलता आदि को यहाँ दूर कै अजीर्ण मादाग्नि गैस कब्जा प्लीहा जकृत वृद्धि हृदय रोग में यह बहुत लाभकारी आग्नायशय को सक्रिय करी, डायबिटीज को दूर करे कष्टार्थव आदि स्त्री रोग बहुत उपयोगी अटे सतर्कता प्लिया जकृत अधिक वृद्धि आसन गरेको वर्जित अटे उच्च रक्तचाप सर्भइकाल मेदण्ड रोगी मध्य आसन आसनको नक भल डिस्क मेदण्ड जक्मा आदि विकार विकारले आसन नक भ એવું કરવા પીડા સમય સીધા વિશે જીવા चिति माडिकिरी को ठिक हलासन परि आमे पछा आडको नर्टी डिग्री सिक्सटी डिग्री नाइन्टी डिग्री पुरा तलको नपर आमे आठुकु अनि आमर कहार्शक यहाँ कहाँ कर्णपीडासन यही आसन कले कर्ण रोग आम कर्णरोगर एटा विशेषकरी लाभदयक यहाँको कह कु आसन हलासन सब प्रकार लाभ आम ये थाउ ते आज आम शिखिले सर्वांगासन हलासन आउ कर्णपीड़ासन जोटिम थायरयड विशेष उपयोगी अटे